Alia Saeed. I'm vice principal in here as a Voice of Humanity school system since 9 years. I think so education is the basic right of every child. So if we are working in especially orphan child, we're educating in orphan child, we are providing each and everything like uniform, books, notebooks and pick and drop service. दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रों बयां। ख्वाजा मीर दर्द के इस शेर की अमली तफसीर है वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी स्कूल इस्लामाबाद, जिसने बेसहारा मुस्तहिकीन का सहारा बनने की ठानी और फिर करके भी दिखाया। ये सफ़र कब और कहां से शुरू हुआ, रफाही इदारे के रूह रवां से जानते हैं। 10 साल पहले इसकी बुनियाद रखी गई और मैंने राजा कामरान आबिद साहब ने सोचा कि हम कौन सा ऐसा काम करें कि इस माशरे में आज का जिस तरह तंगदस्ती का दौर जा रहा है, एजुकेशन से हम दूर हो रहे हैं, तो हमने एजुकेशन पे काम किया और थोड़े से बच्चों से स्टार्ट लिया। 17 बच्चे थे हमारे पास जब हमने इसकी बुनियाद रखी और देखते ही देखते जहाँ जहाँ लोगों को ये मैसेज जाता गया कि यहाँ पे कोई ऐसा अदारा बना है कि जिसमें किताबें, कापियाँ, पिक एंड ड्रॉप, यूनिफॉर्म फ्री में दिया जा रहा है और हम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं और अपनी जेब से कर रहे हैं। दीनी उलूम, साइंसी तजुर्बात और असरी तकाज़े, नस्ल नौ की सभी इल्मी ज़रूरतें बड़े एहतमाम और तवाज़ुन के साथ पूरी की जाती हैं इस दर्सगाह में। हमारे पास जो बच्चे आते हैं वो कुछ होटल से आते हैं, होटल पे काम कर रहे होते हैं, कुछ कचरा उठाने वाले होते हैं, कुछ यतीम ऐसे होते हैं कि वो घर के अंदर बैठे होते हैं, वो तालीम हासिल नहीं कर सकते। हमने नेशनल बुक फाउंडेशन, गाबा, ऑक्सफोर्ड मिलकर एक अपना सिलेबस बनाया है ताकि इनकी बुनियादें मजबूत से मजबूत हो सकें। माशाअल्लाह मुझे खुशी इस चीज़ की है कि जो बच्चे हमारे मैट्रिक पास कर रहे हैं वो 100% रिजल्ट ले रहे हैं और आज वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी के 5 ऐसे बैच हैं कि जो आला तालीम हासिल कर रहे हैं। यहाँ से निकल कर कोई भी स्कूल मेरे बच्चों से कंपटीशन करे, मैं वो मेयार बना दिया है मैंने कि मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई ये ना कहे कि इस स्कूल में आरफन पढ़ते हैं तो कोई देखता नहीं है, कोई पूछता नहीं है। हर रिक्वायरमेंट को पूरा किया जाता है, बच्चों के अकॉर्डिंग उनको देखा जाता है कि क्या रिक्वायरमेंट है, उनके प्रैक्टिकल कॉपीज़ को देखा जाता है कि किस तरह के एक्सपेरिमेंट हैं, उनमें हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए और वो हम जब सेशन स्टार्ट होता है उसी के स्टार्ट में हम वो सारी चीज़ें ऑपरेटर्स से चाहिए होते हैं, केमिकल्स से चाहिए होते हैं, वो सब कुछ हम मंगवा लेते हैं। तो हम इनको ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्म करवाते हैं, खुद करवाते हैं इनको ताकि इनमें एबिलिटी आ सके कि ये पेपर्स में भी कर सके और इस तरह से हमारा रिज़ल्ट जो है 100% आता है। ये सारा सफ़र इतना सहल भी ना था। मेहनती, काबिल और मुखलिस टीम बनाना एक इंतहाई कठिन मरहला था, लेकिन लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। कोरोना जैसी वबा में भी किसी ने हौसला नहीं हारा। ऑनलाइन क्लासेस का था भी, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो हमें यही आती है कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो उसमें हमने ये किया कि हमारी टीचर्स जो है वो वीक में आती थी, पूरे अपनी स्कीम ऑफ स्टडी जो है वो रेडी करती थी और उसके ज़रिए से हम बच्चे को जो है वो नोट्स देते थे और जब वो प्रॉपर नोट्स पे काम करके वापस सबमिट करवा के तो हमारी टीचर्स उसके ऊपर चेकआउट करती थी। सबसे जो बेसिक हमारा पर्पस होता है मैनर्स के हवाले से होता है। हमारे पास जो टीचर्स हैं वो हाई क्वालिफाइड टीचर्स हैं, इनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, स्पेशल हम खुद उनकी वर्कशॉप लेते हैं। पहले तो हमारी प्रायोरिटी ये होती है कि टीचर्स को हम सिखा दें, क्योंकि देखिए नोबडी इज़ परफेक्ट। बच्चों को एजुकेशन के अलावा दूसरे एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में भी बच्चों को हम आगे रखते हैं, जिसमें हम दीनी दुनियावी दोनों चीज़ें साथ लेके चलते हैं। हम बच्चों की फ़िज़िकल एक्सरसाइज भी करवाते हैं, गेम्स के ज़रिए करवाते हैं, स्पोर्ट्स के ज़रिए करवाते हैं। दूसरा कैंपस हमारा पिंड मिस्त्रियाँ के अंदर है, वहाँ पे भी एजुकेशन का म्यार इसी तरह है। फिर चिरा गाँव, वहाँ पे एजुकेशन का बड़ा इशू था, फकदान था। चौथा कैंपस किरपा गाँव के अंदर बनाया हमने। एक 6 बंदों पे गवर्नर ऑफ बोर्ड बनाया है और टीचर की सिलेक्शन करते हैं और टीचर जो हमारी हैं माशाल्लाह एक तो ग्रेजुएशन होती है उनकी और पढ़ी लिखी और टैलेंट वाली होती हैं। कुछ टीचर्स ऐसी आई हैं कि वो मुझे कहती हैं कि हाफ पैसे हमें, हाफ सैलरी हमें दें, हाफ सैलरी इन बच्चों पे लगा दें। किस्मतें नोए बशर तब्दील होती है यहाँ।
ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے یہاں۔ شہر اقبال سیالکوٹ کے ہی ایک شاعر مظفر نظامی کا یہ شعر ضرب المثل بن چکا ہے۔ تو اس مادر علمی میں جن کی قسمت صبر رہی ہے وہ کتنے مطمئن ہے، انہی کی زبانی جانیے۔ میں جب یہاں پہ 1 کلاس سے آیا تھا اور تقریباً مجھے 8 سال ہو گئے یہاں پہ تعلیم حاصل کرتے ہوئے۔ میں ایک آرفن اسٹوڈنٹ ہوں اور میں اس ادارے میں آنے سے پہلے میں ایک ہوٹل میں کام کیا کرتا تھا، کیونکہ میری تعلیم کے اخراجات پورا کرنے والا کوئی نہ تھا۔ ویسے ہی میں نے دیکھا جیسے میرا خواب تھا کہ میں ایک پڑھائی یہاں سے تعلیم حاصل کر کے میں ایک آرمی آفیسر بنوں تاکہ اپنے ملک کا اور اپنے ادارے کا نام روشن کر سکوں۔ میں 8 سال سے اسکول میں پڑھتی ہوں اور میرے ابو ایک غریب تھے تو میں تعلیم حاصل کرنے نہیں کر سکتی تھی، تو پھر مجھے پتہ چلا کہ اس ادارے میں فری یونیفارم، فری بکس اور فری کاپیز دی جاتی ہیں، تو پھر میرا خواب ایک ٹیچر بننے کا تھا، تو پھر میں نے یہاں پہ آئی ہوں اور تعلیم یہاں سے حاصل کر رہی ہوں، تو انشاءاللہ یہاں سے میں تعلیم حاصل کر کے ایک ٹیچر بن کے دکھاؤں گی۔ یہاں پر بہت اچھی پڑھائی ہوتی ہے، میں یہاں پر جب آیا تو میں بہت خوش ہوا ہوں اور میں بڑا ہو کر آرمی میں جانا چاہتا ہوں۔ گڈ مارننگ، ہاؤ آر یو؟ راجہ ہارون کہتے ہیں کار خیر میں بارہا ایسے مرحلے بھی آئے جب بڑی شدت سے احساس ہوا کہ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے۔ میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے، کہ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے۔ میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے۔ ہمارے پاس پہلے تھی پک اپ سوزوکی اور گرمی بہت زیادہ تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ہم یہ IS لے لیں، AC ہوگا، بچے آرام سے جائیں گے، آرام سے آئیں گے۔ جب ہم اپنے بچوں کے بارے میں سوچیں گے کہ ہم اپنے بچوں کے حوالے سے کتنی فکر کرتے ہیں، وائس آف ہیومینٹی کے یہ بچے ہیں، تو میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ میرا بچہ گرمی میں جائے، میرا بچہ یونیفارم پھٹی ہوئی پہنے، میرا بچہ ایجوکیشن میں کسی سے کم ہو، میرے بچے کے گھر میں راشن نہ پکے۔ اور اللہ پاک ہمارے ساتھ غیبی مدد کر رہے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں تو وہ کام ہو جاتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ ان کے لیے AC والی گاڑی ہو، اللہ دے دیتا ہے۔ تو یہ ایک نظام میں چلا ہوا ہے، اللہ کے ساتھ تجارت ہے، تو جب ہم اللہ کے ساتھ تجارت کریں گے تو ہمیں کامیابی ہے، اور ہمیں جو کچھ بچتا ہے ہمارے بزنس میں سے، میری یہ کوشش ہوتی ہے، کامران صاحب کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم یہ پیسے یتیموں پہ لگائیں۔ انسانیت کی خدمت کی سبھی کوششوں میں، ساری کاوشوں میں وہی پیغام ہے جسے مسدس حالی میں الطاف حسین حالی نے کچھ یوں کہا کہ کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ کچھ ایسی بیوہ ہیں کہ جن کی کوئی ہیلپ کرنے والا نہیں ہے، ان کو ہم نے بتایا ہے کہ جس کا کوئی بھی نہیں ہے اس کا وائس آف ہیومینٹی ہے، اور راشن کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہماری گاڑی ان کے گھر ڈیلیور کرتی ہے، نہ ہی ان کی کوئی پکس بنتی ہے، نہ ہی کہیں ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکل کی بھی سہولیات ہم دے رہے ہیں وائس آف ہیومینٹی کے پلیٹ فارم سے۔ میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ میں کالج یا یونیورسٹی لیول تک بھی ان کی تعلیم کے اخراجات لے سکوں، تو میں ہمیشہ حکومت سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ بھی دیکھیں، جس طرح سرکاری اسکولوں کے حالات کچھ اچھے نہیں ہیں یہاں پہ، گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایجوکیشن خاص کر کے ایسے اسکولوں پہ نظر رکھیں کہ جو میں نے ایک اسکول کا وزٹ کیا، وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ جنرل ضیاء کے دور میں وہ بھرتی ہوئے تھے ٹیکنیکل کے ٹیچر، تو وہ ریٹائر ہو گئے تو نئے بھرتی نہیں ہوئے۔ تو گورنمنٹ کو بہت فکر کرنی چاہیے، جس طرح عمران خان کا ویژن ہے ایجوکیشن اور ہیلتھ، اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے۔ ہمارے بچے پڑھیں گے تو تب پاکستان ترقی کرے گا۔ نیت صاف ہو، مقصد نیک، عزم و حوصلہ بلند اور کوششیں مخلص، تو حالات کی کوئی بھی رکاوٹ منزلوں کا راستہ نہیں روک سکتی۔ یہی تو میر نے بھی کہا تھا، بار دنیا میں رہو غم زدہ یا شاد رہو، ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کہ بہت یاد رہو۔ پاکستان زندہ باد! پاکستان زندہ باد! پاکستان زندہ باد!